पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान जारी। आज कारोबारी हफ्ते के पहले रोज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का आगाज मुस्बत अंदाज में हुआ। 100 इंडेक्स में तेजी 1434 पॉइंट्स का इजाफा, जो ट्रेडिंग के दौरान 1800 पॉइंट्स तक बढ़ गया। कारोबार के दौरान स्टॉक एक्सचेंज का 100 इंडेक्स 1,90,600 की सतह अबूर कर गया। गुल प्लाजा की इमारत को सील करने का अमल शुरू। KMC के अमले ने गुल प्लाजा के अतराफ लोहे की शटरिंग लगाने के लिए खुदाई करना शुरू कर दी। इमारत को प्लास्टिक की ग्रीन जाली लगाकर बंद किया जाएगा। टेक्निकल टीम इमारत का जायजा लेने पहुंच गई। डेप्यूटी कमिश्नर के मुताबिक 79 लापता अफराद में से 13 को वर्षा के अब तक DNA सैंपल्स नहीं दिए। 30 लाशों का डेटा हुकूमत को भेजा चुका है ताकि वर्षा की अदायगी। मोदी के ज़ेरे इक़्तिदार भारत अंदरूनी खलफशार और नाकाम खारजा पॉलिसी का शिकार। भारतीय सियासतदान शांता चेत्री ने आलमी सतह पर भारतीय तन्हाई बेनकाब कर दी। मोदी की सिफारतकारी झूठे और खोखले दावों पर मबनी है। अमेरिका का भारत पर टैरिफ, चाबहार बंदरगाह छोड़ने पर मजबूर किया गया। पाकिस्तान को तन्हा करने की भारतीय पॉलिसी मुकम्मल नाकाम रही। शांता चेत्री ने कहा कि मुमकिन जंग में भारत को एक बड़े इत्तेहाद का सामना होगा। शदीद बर्फबारी, जिले औरंगज़ई और कुरम में पाक फौज की इमदादी कार्रवाइयाँ। औरंगज़ई में बंद रास्ते खोलकर नकलो हमल बहाल कर दी गई। पाक फौज के बरवक्त कार्रवाई से नमाज जनाज और तदफीन मुमकिन हुई। जिले कुरम में 8 किलोमीटर टाउडो ओबो रोड बहाल कर दिया। मनातो सदा रोड पर फंसने मुसाफिर और गाड़ियाँ बाहिफाजत निकाल ली गई। मकामी अवाम का पाक फौज के बरवक्त और हमदर्द इक़दाम पर इजहार तशक्कुर। मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश और बर्फबारी के सिलसिले में मजीद इजाफे का इम्कान। ईरान के रास्ते नया मगरबी सिस्टम बलोचिस्तान में दाखिल। चमन में मूसलाधार बारिश, नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। कोयटा, ज़ियारत और कलात में बर्फबारी का सिलसिला जारी। मरी गलियात और शुमाली इलाकों में शदीद सर्दी की पेशगोई। लाहौर, मुल्तान समेत पंजाब में वक्फे से बारिश मुतवक्किल। मालिक के इंतकाल के बाद कानूनी वर्षा खुद ब खुद मालिक बन जाते हैं। नया किराया नामा बनाना जरूरी नहीं। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी और जस्टिस शकील अहमद पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने केस की समाअत की। सिंध हाई कोर्ट का फैसला दुरुस्त। किराएदार दुकानें 7 दिन में खाली कराए। मुतवफ़ी के नाम पर किराया जमा करवाना कानूनी अदायगी नहीं। नोटिस के बावजूद किराया ना देना जानबूझकर डिफ़ॉल्ट होना है। किरायादार बेदखली के जिम्मेदार, अदालत ने वाज़ेह कर दिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के ऑस्ट्रेलिया के कौमी दिन पर गवर्नर जनरल और अवाम को मुबारकबाद। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने अपने पैगाम में कहा, पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया के साथ दोस्ताना और तामीरी ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है। पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया शराकतदारी, बाहिमी एहतराम और मुश्तरका जमहूरी इक़दाम है। तिजारत, सरमायाकारी और तालीम के शोबों में ताउन मज़ीद फ़रोग़ पाएगा। मौसमियाती मज़ाहमत और जिद्दत में पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया ताउन के लिए नए मौक़े पैदा होंगे। अमन, इस्तेहकाम और मुश्तरका खुशहाली के लिए ऑस्ट्रेलिया में से करीबी ताउन के लिए पुरअज़्म। वज़ीर आला मरियम नवाज की लाहौर प्रेस क्लब के नौमुंतखब सदर और अहदेदारों को मुबारकबाद। नौमुंतखब अहदेदारों में अरशद अंसारी, सलमान कुरैशी, नासर अतीक, मदीहा अलमास शामिल हैं। मेंबर गवर्निंग बॉडी के 9 मुंतखब अरकान को भी मुबारकबाद। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि हुकूमत पंजाब सहाफ़ियों के पेशा वराना मिशन में मुआवनत करेगी। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी की भी 9 मुंतखब जर्नलिस्ट पैनल को मुबारकबाद। कहा कि ख़वातीन सहाफ़ियों की बड़ी तादाद में कामयाबी खुश आई। गार्डन कराची में रेंजर्स और SIU पुलिस का भत्ताखोरों के खिलाफ ऑपरेशन। कार्रवाई के दौरान मुल्ज़िमान की फायरिंग। जवाबी कार्रवाई में 2 भत्ताखोर हलाक हो गए। हलाक मुल्ज़िमान की शनाख्त मोहम्मद हसन और तनवीर अली के नामों से हुई। मुल्ज़िमान का ताल्लुक जमील झांगा और जाहिद लाडला ग्रुप से है। भत्ताखोरी, फायरिंग और इलाके में खौफ और हिरास फैलाने में मुलव्विस थे। रेंजर्स ने ऐलान किया कि शहर में अमन व अमान के लिए कार्रवाई बिला तफरीक जारी रहेगी। भारत के यौम जमहूरिया पर मकबूज़ा कश्मीर में यौम स्याह। कश्मीरी अवाम भारतीय आइन के जबरी नफाज को मुस्तरद करते हैं। मकबूज़ा कश्मीर में शटर डाउन और पुरअमन एहतजाज मुज़ाहमत की अलामत बन गया। 5 अगस्त 2019 के इक़दामात ने भारतीय दावों को बेनकाब किया।
لاک ڈاؤن اور گرفتاریوں سے عوامی مخالفت عیاں ہے، پاکستان کشمیری حق خود ارادیت کی مسلسل حمایت کر رہا ہے۔ طالبان رجیم کی عوام دشمن پالیسی سے افغانستان میں انسانی المیہ، خواتین کو نقل حرکت پر پابندی اور ٹیکسی ڈرائیونگ کا انکار۔ افغان جریدے ہشت صبح کے مطابق سرکاری ملازمین بلا جواز گرفتاری سے خوف کا شکار ہیں۔ میڈیکل طلباء کو گریجویشن تقریب میں تعصب کا نشانہ بنایا گیا۔ علاقائی پاسپورٹ فراہم کے ذریعے عوام پر نفسیاتی دباؤ ڈالا جا رہا ہے۔ ماہرین کے مطابق خوف، اضطراب اور مسلسل نگرانی کے افغان عوام کو انسانی المیہ کی طرف دھکیلا جا رہا ہے۔ امریکہ کی درجنوں ریاستیں شدید برفانی طوفان کی زد میں، 7 افراد ہلاک۔ نیو یارک کے دیہی علاقوں میں درجہ حرارت -49 تک گر گیا۔ امریکہ بھر میں 16,000 سے زائد پروازیں منسوخ، 24 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ، 8 لاکھ سے زائد صارفین بجلی سے محروم۔ واشنگٹن میں وفاقی دفاتر بند ہو گئے، نیو یارک میں اسکول آن لائن۔ نیو یارک کی گورنر کی عوام کو ہدایت کہ غیر ضروری طور پر گھروں سے نہ نکلیں، جبکہ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ امریکہ میں برفانی طوفان کا اثر اگلے ہفتے تک برقرار رہے گا۔ متحدہ عرب امارات میں بچوں کی آن لائن سیکیورٹی کے لیے چائلڈ ڈیجیٹل سیفٹی قانون نافذ۔ بچوں کی ڈیجیٹل سرگرمیوں کے قانون ذمہ داری والدین پر عائد۔ سوشل میڈیا، گیمز اور اسٹریمنگ سروس بچوں کے لیے محفوظ بنانا لازمی۔ ڈیجیٹل کمپنیوں پر بھی بچوں کے تحفظ کی ذمہ داری عائد۔ بچوں کے اکاؤنٹس کے لیے عمر کی تصدیق اور پیرنٹل کنٹرول لازمی۔ اماراتی حکام کے مطابق 60% بچے نامناسب مواد کا سامنا کر چکے ہیں۔ قانون کے خلاف ورزی پر جرمانہ، پابندیاں یا سورس بند کرنے کی بھارت کو خدشہ ہے کہ کل ٹرمپ تنازع کشمیر کو بھی بورڈ آف پیس میں لا سکتے ہیں۔ برطانوی میڈیا کا دعویٰ، کہا کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے غزہ میں تعمیر نو کے لیے بورڈ آف پیس میں بھارت کو دعوت دی۔ بورڈ کا مقصد اسرائیل اور حماس کے درمیان جنگ بندی قائم کرنا اور عبوری حکومت کی نگرانی ہے۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو دعوت دی گئی تھی، لیکن بھارت تقریب میں موجود نہیں تھا۔ پاکستان، ترکی، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کی شمولیت قبول۔ بھارت کے بورڈ میں شامل ہونے یا نہ ہونے کے فیصلے سے مغربی ایشیا میں استحکام اور امریکی تعلقات متاثر ہو سکتے ہیں۔ بھارت میں حسینہ کو خطاب کی اجازت دینا بنگلہ دیش کے عوام اور حکومت کی توہین ہے۔ بنگلہ دیش کی حکومت کا مفرور سابق وزیر اعظم شیخ حسینہ کو نئی دہلی میں ایک عوامی تقریب سے خطاب کی اجازت دینے جانے پر شدید حیرت اور غم و غصے کا اظہار، تشدد کو ہوا دینے اور موجود حکومت کے خلاف بغاوت پر اکسانے کا الزام عائد کر دیا۔ بھارت کا یہ اقدام غیر متوقع اور حیران کن ہے، جس نے دونوں ممالک کے تعلقات کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ بنگلہ دیشی وزارت خارجہ کا بیان، کہا انتخابات سے قبل یا کسی بھی قسم کے تشدد یا دہشت گردی کے واقعہ کسی ذمہ داری عوامی لیگ پر عائد کی۔ اسکارف قراقرم ونٹر لیورڈ سیزن 8 کا شاندار اختتام، ایس سی او ٹیم فاتح، فائنل میں زبردست کارکردگی۔ ایونٹ گلگت بلتستان میں نوجوان کھلاڑیوں کی حوصلہ افزائی اور کھیلوں کے فروغ کے لیے اہم اقدام قرار۔ مختلف علاقوں کے کھلاڑیوں نے اپنی مہارت کا لوہا منوایا۔ اختتامی تقریب ہنزا میں منعقد ہوئی۔ ماہرین کے مطابق اسکارف کی کاوش گلگت بلتستان کی ونٹر سپورٹس اور ایڈونچر ٹورزم کو عالمی سطح پر فروغ دے رہی ہے۔ بنگلہ دیش کی بے دخلی کے بعد پاکستان کی T20 ورلڈ کپ میں شرکت غیر یقینی۔ ورلڈ کپ میں شرکت یا بائیکاٹ، چیئرمین پی سی بی کی وزیر اعظم سے اہم ملاقات متوقع۔ T20 ورلڈ کپ میں شرکت کرنے یا نہ کرنے سے متعلق وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے بھی مشاورت کی جائے گی۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا کہنا ہے کہ حکومت اس معاملے پر مشاورت کر رہی ہے، جو بھی فیصلہ ہوگا عوام کو آگاہ کر۔ آئی سی سی کے غیر مستقل رویے پر شدید مایوسی ہے۔ میں بطور سابق بین الاقوامی کرکٹر آج کی آئی سی سی کی عدم مطابقت پر سخت مایوس ہوں۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کی جانب سے بنگلہ دیش کے موقف کو تسلیم نہ کیے جانے پر کپتان شاہد آفریدی کا اظہار مایوسی۔ بنگلہ دیش سے متعلق لچک دکھانے سے گریز کیا جا رہا ہے، انہیں دوہرے معیار کا نشانہ نہ بنایا جائے۔ سابق قومی کپتان کا ایکس پر پیغام، کہا کہ بنگلہ دیش کے کھلاڑی شائقی کو عزت و احترام ملنا چاہیے۔ آئی سی سی کو فاصلے بڑھانے کے بجائے قربتیں بڑھانی چاہیے۔ مستقل مزاجی اور انصاف پسندی عالمی کرکٹ گورننس کی بنیاد